बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट तुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। देखा जाए तो कागजात नामजदगी के बाद अब कागजात पर इतराज़ात उठाने का जो है वो सिलसिला शुरू कर दिया गया है और आप यहां से अंदाज़ा लगा लें कि कागजात नामजदगी के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ किस तरह का सलूक किया जाता रहा है, कैसे उनके कागजात छीने गए, कैसे उन पर मुकदमात बनाए गए, कैसे उनको गिरफ्तार किया जाता रहा, कैसे उनको हिरासा किया जाता रहा है, वो भी सबके सामने है। स्टेप 1 की कंप्लीशन के बाद स्टेप 2 में भी जो है उसी तरह के हालात बनाए जाएंगे। इस स्टेप में भी जो है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवारों के कागजात पर इतराज़ात उठा उठा के जो है उनको इलेक्शन से दूर रखा जाएगा। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि मुराद सईद साहब के जो है कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। वजह ये बताई जा रही है कि मुराद सईद साहब जो है 9 मई वाक़यात में मतलूब हैं। रूपोश होने की वजह से जो है इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए हैं। दूसरी साइड पे देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार सनम जावेद साहिबा के भी जो है कागजात पर इतराज़ात उठाए गए हैं और इतराज़ ये उठाया गया है कि सनम जावेद साहिबा जो है 9 मई वाक़यात में उनका नाम शामिल है, तो इसलिए इनके कागजात जो है वो मुस्तरद किए जाएँ। लेकिन देखा जाए तो कुछ बड़े ही इंटरेस्टिंग जो है इतराज़ात भी उठाए गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मोहम्मद सालिहीन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार मोहम्मद हसनैन के कागजात पर ये इतराज़ात उठाए हैं कि इन्होंने जो है कागजात में अपने घर का खर्चा 3 लाख रुपए लिखा है। साथ साथ ये इतराज़ भी उठाया है कि इन्होंने अपने बच्चों के नाम गलत लिखे हैं। लेकिन देखा जाए तो किस किस्म के इतराज़ात उठाए जा रहे हैं। दूसरी साइड पे देखा जाए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपल पार्टी के रहनुमा कादिर खान मंदखेल के कागजात पर ये इतराज़ात उठाए हैं कि कादिर खान मंदखेल जो है बत्ताखोरी में मुलविस रहे हैं। तो मैंने आपको कहा ना कि आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि किस किस्म के इतराज़ात उठाए जा रहे हैं। और देखा जाए तो एक मुल्क दो कानून दो आइन दोनों के लिए डिफरेंट। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सांगड़ का हल्का है NA 209। GDA के उम्मीदवार हैं मोहम्मद खान जुनेजो, इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। वजह ये बताई जा रही है कि मोहम्मद खान जुनेजो जो हैं वो नाअहल हैं, इसलिए इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए हैं। लेकिन दूसरी साइड पे देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब के जो हैं कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं और वजह अभी तक नहीं बताई जा रही कि किस वजह से जो है इनके मंजूर किए गए हैं। देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब भी जो है अभी तक नाअहल हैं, लेकिन इस हवाले से जो है इलेक्शन कमीशन अभी तक कोई भी बात करने का जो है अहल नहीं है। मैंने आपको कहा ना कि एक मुल्क दो कानून दो आइन दोनों के लिए डिफरेंट। अगर मोहम्मद खान जुनेजो का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से होता तो अभी तक उनके कागजात मंजूर भी कर लिए होते और वो इलेक्शन में हिस्सा भी ले रहे होते। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उनका ताल्लुक जो है GDA से है, लेकिन इसीलिए जो है इलेक्शन कमीशन माजरत भी करता है। मेरी आज की जो पहली न्यूज़ है वो बेसिकली उमर डार साहब के हवाले से न्यूज़ क्या है, पहले इस न्यूज़ की डिटेल से आपको आगाह करता चलूँ। उस्मान डार के भाई उमर डार लाहौर से गिरफ्तार, वालदा की तस्दीक। उमर डार सियालकोट के मुख्तलिफ थानों में दर्ज मुकदमात में पुलिस को मतलूब थे। अच्छा, ये भी रातों रात ही मतलूब हो गए। इनको भी वैसे ही गिरफ्तार किया गया है जैसे शामिद कुरैशी साहब को गिरफ्तार किया गया था। अब आप यहां से अंदाजा लगा लें कि शामिद कुरैशी को जब गिरफ्तार किया गया था तो रातों रात ही उन पर 12 मुकदमात बनाए गए थे और डिफरेंट किस्म के जो है मुकदमात उन पर डाल दिए गए। और देखा जाए तो उमर डार साहब को भी जो है उसी तहत ही उनको गिरफ्तार किया गया। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जैसे ही इलेक्शन नज़दीक आएंगे, जितने भी उम्मीदवार हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनको सपोर्ट कर रही है, उन तमाम को जो है वो उनके खिलाफ जो है मुकदमात बनाए जाएंगे, उनके मुकदमात में तेज़ी लाई जाएगी। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि रातों रात ही जो है वो उमर डार साहब गिरफ्तार भी हो गए, वो पुलिस को मतलूब भी हो गए और अभी तक ये नहीं पता लग सका कि उमर डार साहब को रखा कहाँ गया है, उन पर किस किस्म का जो है मुकदमा डाला गया है। और आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि अभी तक पुलिस ने जो है उनको अदालत में पेश नहीं किया। मजीद खबर में बताया गया है कि उमर डार की बाजियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त अबू ज़र सलमान न्याजी के तवस्सुत से दायर की गई। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि अदालत उमर डार को बाजियाब कराकर पेश करने का हुक्म दे। अच्छा, इनको जो है गिरफ्तार सिर्फ और सिर्फ इस वजह से किया है कि अगर आपको याद होगा कि उमर डार और उस्मान डार साहब की वालदा ने जो था इलेक्शन कमीशन में कागजात नामजदगी जो थी वो जमा कराई थी। उसके बाद उन्होंने जो था मीडिया से गुफ्तगू करते हुए था ख्वाजा आसिफ साहब को ये बात कही थी कि आप जो है सियालकोट के इस हल्के से जो है इलेक्शन जीत कर दिखाएं। तो मैंने आपको कहा ना कि यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि खौफ और डर का क्या आलम है कि आप किसी को भी जो है गिरफ्तार भी करवा सकते हैं, उसको इलेक्शन से दूर भी रख सकते हैं। तो मैंने आपको कहा ना कि इस टाइम ख्वाजा आसिफ साहब को चाहिए था कि वो कोई इस किस्म का बयान देते जिससे ये तसल्ली हो सकती कि इसमें आपका किसी किस्म का कोई भी जो है वो हाथ शामिल नहीं है।
تو میں نے آپ کو کہا نا کہ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ آج جو ہے وہ عثمان ڈار صاحب کی والدہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں یہ جواب جمع کرواتی ہیں کہ میں الیکشن میں حصہ نہیں لینا چاہتی اور میں جو ہے اس سے دستبردار ہونا چاہتی ہوں. تو اس کے بعد دیکھے گا کہ عمر ڈار صاحب کے حوالے سے جتنے بھی مقدمات بنائے گئے ہیں ان تمام مقدمات جو ہیں وہ ختم کر دیے جائیں گے. عمر ڈار صاحب بھی جو ہے اپنے گھر میں موجود پائے جائیں گے. میں نے آپ کو سٹارٹ میں بھی کہا تھا کہ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ امیدواروں کے خلاف مقدمات بنائے جا رہے ہیں, ان کے گھر والوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے, ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے, ذہنی دباؤ ڈالا جا رہا ہے. اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی شاندانہ گلزار اور شہریار افریدی صاحب کے حوالے سے ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ شہریار افریدی اور شاندانہ گلزار صاحبہ کو جو تھا 3 MPO کے تحت ان کو گرفتار کیا گیا تھا, لیکن اس کے بعد جو تھا عدالت نے حکم جاری کیا, ان کے اوپر سے جو تھا 3 MPO کے آرڈر ختم کیے گئے اور اس کے بعد جو تھا یہ کیس چلتا رہا. اور اس کے بعد جو تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے 3 MPO کا جو فیصلہ تھا اس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے. وہ تفصیلی فیصلہ کیا ہے, پہلے اس نیوز کی ڈیٹیل سے آپ کو آگاہ کرتا چلوں. شہریار افریدی اور شاندانہ گلزار کی 3 MPO کے خلاف درخواست کا تفصیلی فیصلہ جاری. فیصلے میں بتایا گیا ہے کہ MPO آرٹیکل 32 آئین کے آرٹیکل 10(4) سے متصادم ہے. کسی کو محض اس بنیاد پر گرفتار نہیں کیا جا سکتا کہ وہ یہ عمل کر سکتا ہے. اچھا دیکھا جائے تو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ بھی جو ہے نجومی ہیں, آنے والے وقت کو جو ہے سمجھ جاتے ہیں, اس لیے جو ہے 3 MPO کو آرڈر جاری کر دیتے ہیں. مزید فیصلے میں بتایا گیا ہے کہ حراست کے احکامات کے لیے ٹھوس شواہد کا ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن اگر تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو تو شواہد جو ہے وہ میٹر نہیں کرتے, آرڈر میٹر کرتا ہے. فیصلے میں مزید بتایا گیا ہے کہ عدالت کے سامنے موجود ریکارڈ کے مطابق ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے آئین اور قانون کے ساتھ فراڈ کیا. اگر فراڈ کیا ہے تو عدالت کو چاہیے کہ وہ سٹینڈ لے اور جو ہے ان کے خلاف مقدمات چلائے جائیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ آنے والے وقتوں میں جو ہے اگر 3 MPO کا آرڈر کے خلاف ابھی کسی قسم کا سٹینڈ نہیں لیا گیا تو آنے والے وقتوں میں جو ہے مزید خرابیاں دیکھنے کو ملے گی. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ عدالتیں سارا کچھ جانتی ہیں کہ 3 MPO کا آرڈر جو ہے کس مقصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, کس بنیاد پر استعمال کیا جا رہا ہے. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ عدالتیں جانتی ہیں کہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے 3 MPO کا آرڈر جو جاری کیا تھا وہ بیسیکلی آپ یہ کہیں کہ قانون کے ساتھ اس نے فراڈ کیا ہے. لیکن اب دیکھنا ہی کہ عدالتیں جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے حوالے سے کیا احکامات جاری کرتی ہیں. اور مزید فیصلے میں بتایا گیا ہے کہ جس طرح ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے اختیار استعمال کیا وہ بدنیتی کے زمرے میں بھی آتا ہے. تو میں نے آپ کو کہا نا کہ اس ٹائم عدالتیں سارا کچھ جانتی ہیں, لیکن صرف اور صرف فیصلہ اب یہ کرنا ہے کہ کیا ان کے خلاف کسی قسم کی سخت کارروائی ہو پائے گی یا نہیں. پیپل پارٹی کا کہنا تھا کہ پیپل پارٹی 9 مئی کے واقعات کی آڑ میں سیاسی انتقام کے خلاف ہے, اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے. جب شاہ محمود قریشی صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا تو سب سے پہلے یوسف رضا گیلانی صاحب نے جو تھا اس چیز کی مذمت کی تھی, اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی کہی تھی کہ سپریم کورٹ جو ہے اس واقعے کا نوٹس لے. لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ دیکھا جائے تو ابھی تک نوٹس نہیں لیا گیا. پھر شاہ محمود قریشی کو جو تھا کس مقدمے میں ان کو گرفتار کیا گیا, راتوں رات کتنے مقدمات بنا دیے گئے, وہ بھی سب کے سامنے ہے. اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف صاحب کے حوالے سے ہے. جاوید لطیف صاحب کا کہنا تھا کہ خود کو چکوال کی عظیم کہلانے والی شخصیت سہولت کاری کی قیادت کر رہی ہے. مزید ان کا کہنا تھا کہ وہ سارے چاہتے ہیں انتخابات کو متنازع بنا کر 9 مئی کی تاریخ کو دہرایا جائے. میں نے کل بھی اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اداروں کو چاہیے کہ وہ جاوید لطیف صاحب کو گرفتار کرے اور ان سے تفتیش کریں کہ آپ کل بھی ایک متنازع بیان دے رہے تھے, آج بھی ایک متنازع بیان دے رہے ہیں, اور ان کو گرفتار کر کے پوچھا جائے کہ کون لوگ جو ہیں 9 مئی واقعات دوبارہ دہرانے کی جو ہے کوششیں کر رہے ہیں. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ابھی ڈی سی صاحب جو ہیں خاموش ہیں, اور آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ کس قسم کا جو ہے ماحول بنایا جا رہا ہے, کس قسم کی جو ہے وہ تقاریر کی جا رہی ہے. میرے خیال میں ڈی سی صاحب کو جو ہے اب ہوش آیا ہوگا جب انہوں نے جو تھا وہ شہریار افریدی اور شاندانہ گلزار صاحبہ کے حوالے سے جو تھا وہ 3 MPO کا آرڈر جاری کیا تھا. پھر کس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس چیز میں جو تھا مداخلت کر کے اس MPO کو جو تھا وہ ختم کیا. میری نیوز جو تھی آج تک یہی تک تھی. آپ اپنا خیال رکھیے گا, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے. آپ اپنا خیال رکھیے گا, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.